अस्सलाम वालेकुम। तो मैं हूँ आपका वेला यूट्यूबर। आज जो है ना, मैं एवं ही बैठा हुआ था तो मैंने एक ना कवाली सुनना शुरू की। तो कवाली वो थी कि मतलब एक कवाली टाइप ही था, म्यूज़िक था। तो वो मैं सुन रहा था बैठ के। तो उसमें ना एक बात आ रही थी कि मतलब धूप है बहुत मज़े की। तो मैंने सोचा चलो जी मैं आप लोगों को ना एक कहानी सी सुना देता हूँ कि वो ना उसमें का क्या क्या रहे होते हैं। अंकल जो है ना दबादब एक बात को पकड़ के बैठे हैं कि जी वो एक कवाली है। आप लोगों ने बहुत गौर से ये कवाली सुनी भी होगी और बहुत मशहूर कवाली है, बहुत ही मशहूर शायरी भी है ये कि माया तेरे वेखण नू नित चरखा गली दे विच टावा। तो अब ये जो कवाली है ना, ये असल में अगर आप इसको जिस तरह भी लें तो ये आप पे ना लगती है। मतलब कि अब वो टाइम नहीं था, शायद पुराना टाइम था, बहुत पुराना टाइम। शायर भी वेला बैठा हुआ था तो उसने किसी को देखा होगा कि यार कि कोई लड़की आ रही है या फिर लड़का है या जो भी है, तो वो जी गली से गुजरी है। तो उसने ना वो जो उसके पास वो पुराने वक्तों में ऐसे होता था कि चरखे जो होते थे ना, वो लोग उसको काटते थे। और वो बस पता नहीं है मुझे कि कैसा चरखा होता था, उसको क्या उसकी लॉजिक होती थी कि वो धागा उससे बनाते थे या जो भी बनाते थे उससे। पर ये इतना मुझे पता है कि जो औरतें होती थी ना, वो ज़्यादातर जो है ना चरखे को। तो अब शायर जो है ना वो बैठा था, उसने भी उसके पास भी कोई काम नहीं होगा। तो अब जी गुजरी कोई औरत तो उसका गिर गया चरखा। अब जी चरखा गिरा ना तो वो जी शायर साहब, तो फिर आपको पता है उनके पास तो ऊपर से आता है सवाल सारा सिस्टम। तो जी वो है ना, वो जी अब देख रहे हैं कि चरखा गिरा है तो चरखा किते गलती नाल टाई पे है। तो हुण जी शायर को पता बात मिल गई है। जी शायर ने बोला है जी माया तेरे वेखण नू चरखा गली दे विच टावा। अब चरखा कैसे गली दे विच टावा? अब जी शायर ना कोई सोच रहा होगा कोई बात को या ये वो, या फिर ये ऐसे होगा। अब ये मैं स्टोरी अपनी सुना रहा हूँ अच्छा आप लोगों को कि मैं क्या सोच रहा था ये कवाली सुनते हुए। अच्छा जी, शायद उस वक्त मोबाइल नहीं होते होंगे। अब जानू और जानी, निब्बा और निब्बी और जो भी होते हैं, मतलब ये इन्होंने ना एक दूसरे को देखने का इनको बहुत शौक़ होता है, या फिर एक दूसरे को मिलने का बहुत शौक़ होता है, बातें करने का बहुत शौक़ होता है। आपस में होता ऐसे कुछ भी नहीं है, बस ये जो होती है ना बातें ही होती हैं। तो वो जी बातें करने का शौक़ होता है। अब उसको पता है कि वो जो है ना मेरा जानू वो यहाँ से गुजरेगा। अब गुजरने का अब उनके पास कोई ऐसी सोर्स नहीं है जिससे वो एक दूसरे को बताएं कि यार मैं यहाँ से गुजरूँगा या मैं यहाँ से गुजरूँगी तो आपने मुझे देखना है, या मैं यहाँ से गुजरूँगा तो वो मैं तुम्हें देखूँगा। अच्छा, फिर वो उनके पास एक बहाना था कि वो जो है ना लड़की जो है वो चरखा उठा के आती है, क्योंकि शायद अम्मी का है, अब्बे का है, जिसका भी है चरखा, वो जी उठा के आ रही है और वो गिरी है। तो जैसे ही उसने देखा कि जानू खड़ा है, तो अब वो ज़्यादा देर तो गली में खड़ा नहीं हो सकती, क्योंकि पुराना दौर था उस टाइम, तो लोग टोके उठा के बंदे का पटकार निकाल देते थे। अच्छा, अब उसके पास टाइम तो नहीं है, पर उसने एक जुगाड़ ढूंढा है। उसने जुगाड़ ये ढूंढा है कि वो जो है ना गली से गुजरते हुए चरखे को गिराएगी, और जिस चरखा ज़ाहिर है गिरेगा तो वो लकड़ी का होता है, कहीं से उसका पावा निकल जाएगा या कहीं से उसका जोड़ टूट जाएगा, फिर वो उसको जोड़ लगाएगी। ये वो इस दौरान उसके 5-6 मिनट जो है ना वो गुजर जाएंगे। वो 5-6 मिनट जो गुजरेंगे ना, उन 5-6 मिनटों में वो ठीक सही ना आला करके टिका के ना वो पूंडी कर लेगी। तो इसी तरह एज इट इज़ उसके साथ भी है कि अब बात सिर्फ इतनी सी है कि यार के शायर ने ना देख लिया, पर शायर ने पूरी एक स्टोरी लिख दिया। और मैं ये कवाली सुन के, हालांकि मुझे बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा था, पर मैं ये सुन के ये सोच रहा था कि यार ये देखो ना, अब बात सिर्फ ना चरखे की, और ये चरखे बेचारे को में बीच में। अब वो कह रहा है कि वे माया तेरे वेखण नू नित, मतलब कि रोज़ जो है ना मैं चरखे के पटकार निकालूंगी, भाਵੇਂ उसके साथ किसी का रोज़गार जुड़ा हो भाई, वो आप उठा के वापस वहाँ लेके जाओ और वो चले ही ना।
تو پھر آپ نے تو روز اس کا پٹکار نکالے ہوئے ہیں نا کہ روز آ کے گراتی ہو، پھر جو ہے جب پونڈی شونڈی ماری اور پھر جا رہے ہیں جی، پھر اٹھا کے پھر اگلے دن پھر اب اگلے بندے کو بھی اب یہ سورس آف کمیونیکیشن ان کا بن گیا ہے بھائی کہ چرخہ جو آ کے گرانا ہے، میں نے 5-10 منٹ اس کو جوڑنا ہے، اور آپ بھی گلی میں ہونا اور میں بھی گلی میں ہونا، اور شاعر صاحب کہیں سے اوپر سے چھت سے بیٹھ کے یہ دیکھ رہے ہوں گے، تو اس نے جو ہے نا اپنا جو ہے بالکل ایک لائن لکھ دی ہے. اور تو اس میں ایک اور لائن آ رہی تھی کہ میں جو ہے نا چرخے دی پتہ نہیں مطلب جو چرخے کی آواز آ رہی ہوتی ہے نا، اس کو سن کے نا میں مطلب جیسے ہم آج کے دور میں، اس دور میں ہینڈ فریز بھی نہیں ہوتے ہوں گے شاید، تو جو نہ پھر زیادہ گانا شانا ہوتا ہوگا یا کوئی میوزک وغیرہ کا کوئی سورس نہیں ہوتا ہوگا سلو میں، جہاں بندہ بستر میں گھس کے کوئی میوزک نہیں سن رہا ہوتا. جیسے میں ہینڈ فری لگا کے سن رہا تھا میوزک، تو اس وقت کوئی ایسا نہیں ہوتا ہوگا فنکشن، تو شاید پھر اس نے یہ ایک وہ سنا ہوگا کہ چلو جی میرا یہ جو سہارا ہے نا یہ تو چرخہ ہے، ٹھیک ہے، اب جو ہے نا میں اسی کی باتیں سنا کروں گی. تو وہ جب اس کو گھمائیں تو میں نے سنا ہے کہ اس کو گھماؤ تو اس میں نا کوئی اچھی سی آواز آتی ہے، مطلب او کی آواز آتی ہے یا جیسی بھی آواز آتی ہے، وہ اس کو سن کے نا میں ٹرن پروگرام. تو یہ جو ہے نا کیا وہ پرانے دور کی لو سٹوریز تھیں اور کیا تھا اور کیا نہیں تھا. تو آج کل تو پھر آپ کے پاس اگر آپ کے پاس اگلے بندے کے پاس زونگ نہیں، وہ ایک ہی مطلب سمز بھی جو ہے نا وہ ایک ہی رکھ لیتے ہیں، مطلب کہ میرے پاس اگر زونگ کی ہے تو اگلے کے پاس بھی زونگ کی ہوگی. بے شک وہ بات واٹس ایپ پہ ہی کرتے ہوں گے، پر وہ ان کا نا جو ہے سم جو ہے نا وہ سیم ہونی چاہیے، کیونکہ بعض دفعہ ایسے بھی ہوتا ہے کہ جانوں اب دور چلا جاتا ہے تو پھر جو ہے تو پھر تو مسئلہ ہو جاتا ہے، پھر کہیں پہ واٹس ایپ بھی نہیں چل رہا ہوتا ہے تو پھر تو اب سیم نیٹ ورک ہوگا تو ذرا کم پیسے، اب خرچہ بھی نہیں کرنا بھی جانوں پہ، واہ جی واہ. تو بڑا یہ عجیب سا ایک تھا، تو میں نے سوچا چلو جی آپ لوگوں کو بتا دوں، ویلا بیٹھا ہوا تھا، ایک ویڈیو بھی بنانی تھی، میں نے سوچا چلو جی ایک ویڈیو بن جائے گی اور آپ کو میں نا چرخے کی بات بھی سنا دوں گا. اور یہ چرخے کی بات سن کے آپ نے زیادہ جو ہے نا سیریس نہیں ہونا، کیونکہ شاید یہ جو ہے شاعر نے اب کوئی جو ہے نا وہ بات کی ہے، یا پھر اس نے کسی کے اوپر سے، جیسے اب میں چھت پہ بیٹھ کے ادھر ادھر دیکھ رہا ہوں تو شاید وہ بھی چھت پہ بیٹھ کے ادھر ادھر دیکھ رہے ہوں، اور تو اس نے کوئی جگاڑ دیکھ لیا ہو ایسے ویسا. تو یہ میری گزارش ہے کہ ایسا ویسا کوئی سسٹم نہ کیا کریں اور گزارا کیا کریں. تو ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں، اچھی سی ویڈیو میں ملوں گا. یہ جو ہے نا گپ شپ کی ویڈیو تھی، باقی میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے نشان کو دبائیں، ایسی اچھی جو ہے نا میں آپ کو باتیں جو ہیں وہ بتاؤں گا. تو یہ میرے ذہن میں ہے تو میں نے آپ سے شیئر کر دیا. باقی آپ کو جو اچھا لگے تو وہ پھر نیچے مجھے بتائیے گا کہ ہاں ایسے ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.